अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज का मंसूबा मंजर आम पर आ चुका। हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इस पे बाकायदा तौर पे एहतजाज भी किया और एक ज़बरदस्त उसका अलामिया सामने आ चुका। अमेरिका से एहतजाज किया गया, अमेरिकी एम्बेसडर को बुलवा कर उसके सामने सूरत हाल रखी गई। साथ ही साथ रशिया और चाइना की तरफ से भी पाकिस्तान से रब्ता किया गया और दोनों ममालिक ने खुलकर पाकिस्तान की मदद और अमेरिका की मुखालफत करने का इंदिया दिया है। नाज़रीन, साथ ही साथ प्राइम मिनिस्टर को धमकियों और प्राइम मिनिस्टर के कत्ल का मंसूबा एक और खौफनाक साजिश सामने आ गई। तो इसका मतलब यह है कि ना सिर्फ पाकिस्तान से इमरान खान की गवर्नमेंट को ख़त्म करने का रजीम चेंज का मंसूबा था या है, बल्कि उनको एलिमिनेट करने का भी साथ साथ पूरा एक प्लान है। कौन लोग इस पे मुलव्वस हैं? प्राइम मिनिस्टर ने एक एक बात खुलकर बता दी कि कितने सहाफ़ी इस पे मुलव्वस हैं, कौन से मीडिया हाउसेस इसका हिस्सा हैं इस सारी साजिश का, और नवाज शरीफ साहब किस तरह इसका हिस्सा हैं सारी साजिश का, और कौन कौन शख्स किस किस जगह और कितनी कितनी देर तक मुलाकातें करता रहा। पाकिस्तान के अंदर अमेरिकन डिप्लोमेट्स किस किस को मिलते रहे इस पर्पज़ के लिए। इवन जो मुनर्रफ होने वाले अरकान असम्बली हैं पीटीए के, उनसे मुलाकातें अमेरिकन डिप्लोमेट्स की सामने आ गई। एक तरफ ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ तरीके अदम एतमाद का पूरा एक मंसूबा और पूरी एक प्लान है जिसकी एग्जीक्यूशन के लिए अपोजिशन जमातें ज़ोर दे रही हैं कि जी इमरान खान को फौरी हटाएं, इमरान खान को फौरी हटाएं। वो उस डेट से पहले ही अपने मेंबर लेके असम्बली में पहुंच गए कि ये देखें मेंबर पूरे हैं, तो लिहाजा इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए, बड़ी जल्दी है उनको हटाने की। ये सारी नाज़रीन सूरत हाल अपनी जगह, लेकिन हुकूमतें आती रहती हैं, हुकूमतें जाती रहती हैं। पिछले 73 साल से ये खेल हम देख रहे हैं। कोई हुकूमत आपको अच्छी लगती है, कोई बुरी लगती है, किसी को आप मुश्किल से डाइजेस्ट करते हैं, कोई आपकी फेवरेट होती है तो आप कहते हैं जी बड़ा इनकलाब आ गया, मेरा जानने वाले को साहब आ गए। ये दोस्तियाँ दुश्मनियाँ पसंद नापसंद चलती रही और अभी चलती रहेगी, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान, सबसे पहले नेशनल सिक्योरिटी जो मुल्क और कौम की हो सकती है वो हमारे पेश नज़र होनी चाहिए। आज हमें सोचना ये चीज़ को पड़ेगा कि इमरान खान ने जो बात की है, जिस तरह उसने स्टैंड लिया है, जिस तरह वो डॉक्यूमेंट सामने लेके आए हैं, जिस तरह उन्होंने पूरा मंसूबा कौम के सामने रखा है, और वो कहते हैं कि जी काफ़ी महीने पहले से मेरे नॉलेज में था, तमाम एजेंसी मुझे रिपोर्ट कर रही थी और मेरे नॉलेज में था कि ये क्या मंसूबा बन रहा है, क्या साजिश तैयार हो रही है। उसके बाद जब उन्होंने पूरी कौम के सामने ये रख दिया तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान का फ़र्ज़ पूरा हो गया, उन्होंने अपना काम कर दिया। अब इस कौम की ज़िम्मेदारी है और अब हम सबकी ज़िम्मेदारी है जो समझते हैं कि हमारा मुल्क है, हमारा कंट्री है और हमें इज़्ज़त और गैरत से रहना है। यहाँ पे आज एक टर्निंग पॉइंट है और हमने ये फैसला करना है कि हमने अमेरिका की कॉलोनी के तौर पे डू मोर वाले सीन में ज़िंदा रहना है। अमेरिकी एक कॉल पे उसी तरह लेट जाना है जैसे माजी में हम लेटते रहे। हमने जी हुजूरी करनी है बाकी सारी ज़िंदगी के लिए, हमारे बच्चों ने गुलामी करनी है उसी तरह चिटी चमड़ी की, या फिर हमने गैरत से, इज़्ज़त से, रिस्पेक्ट से, इंटेग्रिटी के साथ ज़िंदा रहना। अमेरिका खुदा नहीं है, खुदा एक ही है और वही सबको इज़्ज़त देता है, रिस्पेक्ट देता है, इक़्तिदार देता है, खाना देता है, मौत देता है, रिज़्क़, सब कुछ देता है। अगर ये मुस्लिम हमारा ये बिलीव हो तो हम कभी भी किसी के सामने उस तरह ना झुके जिस तरह हम झुकते चले जा रहे हैं। जिस तरह अपोजिशन के आज भी बहुत सारे लोग कहते हैं जी अमेरिका साड़ा खाना पीना बंद कर देगा, अमेरिका हमें बड़े मुश्किल का शिकार कर देगा, अमेरिका ये कर देगा, अमेरिका वो कर देगा। सवाल ये है कि भाई क्यों कर देगा, हम क्या करें? कोई अमेरिका के खिलाफ जंग थोड़ी कर रहे हैं, कोई एटम बम हमने थोड़ा चला दिया वाशिंगटन की तरफ करके, या हमने कोई ऐसी धमकी दे दी है कि जी हम आपको छोड़ेंगे नहीं।
ایسا ہرگز نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اور ایک بڑی معصوم سی خواہش ہے کہ کیا ہم انڈیپینڈنٹ اور غیرت مند اور رسپیکٹ کے ساتھ زندہ نہیں رہ سکتے؟ کیا ہم اپنی خارجہ پالیسی ایک آزاد خارجہ پالیسی نہیں بنا سکتے؟ کیا پوری دنیا کی طرح جس طرح پوری دنیا کے ممالک کو یہ رائٹ ہوتا ہے، کیا ہمارے پاس یہ رائٹ نہیں ہے؟ آج یہ وہ سوال ہے جو میرا خیال ہے جس کا جواب تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ طریقے عدم اعتماد ہوتی رہیں گی، حکومتیں آتی رہیں گی، حکومتیں جاتی رہیں گی، عمران خان آ گیا، عمران خان چلا جائے گا، اس کی جگہ کو اور آ جائے گا۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب ہم کو کرنا کیا ہے۔ فوج جیسے ڈسپلنڈ ادارے کے اندر سے اور جو ریٹائرڈ لوگ ہیں وہاں سے بھی اب یہ آواز آنا شروع ہو گئی ہے کہ یہ طریقے عدم اعتماد کو ہولڈ کریں، پہلے اس چیز کا فیصلہ کر لیں۔ یہ غداری کی باتیں، تانے، چیزیں، القاب سن سن کے ہم تھک گئے کہ جی کبھی نجم سیٹھی کے حوالے سے، کبھی حامد میر کے حوالے سے، کبھی نواز شریف کے حوالے سے، کبھی الطاف بھائی کے حوالے سے، کبھی کسی کے حوالے سے 6 مہینے سال ایک پوری کیسٹ چلتی ہے کہ یہ غدار ہیں، یہ ملک دشمن ہے۔ پھر الٹی کیسٹ چلنا شروع ہو جاتی ہے کہ نہیں یہ اقتدار میں آئیں گے، یہ بڑے اچھے لوگ ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو اب قوم کو یہ ایک دفعہ بتا ہی دینا چاہیے اداروں کو کہ کون جینون غدار ہے اور کون محب وطن ہے، اور واقعی یہ ملک کس پوزیشن پہ کھڑا ہے، کس سے اس کو تھریٹ ہے۔ یہ اداروں کی ذمہ داری ہے، اداروں نے حلف لیا ہوا ہے، اداروں نے اس ملک کو بچانے کا حلف لیا ہوا ہے۔ اداروں میں شامل جو لوگ ہیں وہ اسی بات کی تنخواہ بھی لیتے ہیں اور وہ ملک کو بچا بھی رہے، لیکن اب ایک اور ذمہ داری ان کے اوپر آ گئی ہے کہ اس سازش کو، جو کہ اب ثابت شدہ سازش ہو گئی ہے، اب اس کو پروو کرنے کی ضرورت ہے۔ فردر خیر اس میں انکوائری کی بھی ضرورت نہیں، اب اس کے کریکٹرز جو ہیں ان کو سامنے لانے کی ضرورت ہے، ان کو ایگزیکیوٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ اگر یہ واقعی سازش ہے تو پھر کارروائی ہونی چاہیے، اگر نہیں ہے تو قوم کو بتانا چاہیے کہ یہ مذاق ہو رہا ہے۔ مذاق اس لیے اب نہیں رہا کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کونسل اس کا اعلامیہ، بڑا جاندار قسم کا اعلامیہ جاری کر چکی ہے، اس ڈاکومنٹ کو انڈوس کر چکی ہے، تو اس کے بعد اب کارروائی بنتی ہے۔ پاکستان فرسٹ، اس فارمولے کے تحت آگے بڑھنا پڑے گا۔ جتنے امریکنز ڈپلومیٹس، ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں امریکن کارڈ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، امریکن پاسپورٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے بیوروکریٹس بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے بااثر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، صحافی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پہ بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ آخر ویسٹ کے اندر جو ہمارے بہت سارے لوگوں کے پیسے پڑے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگوں نے پاسپورٹ لیے ہوئے ہیں، وہ کرتے کیا ہے؟ ان کو اگر کوئی اچھے طریقے سے کام کر رہا ہے، بزنس کر رہا ہے، آ رہا جا رہا ہے، کوئی اعتراض نہیں، لیکن جو مشکوک لوگ ہیں ان پہ بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ آج امریکہ وہ امریکہ نہیں ہے ماضی کی طرح، ایک بات ہوتی تھی وہ چڑھ دوڑتے تھے، اب وہ روایتی جنگوں میں بھی امریکہ نہیں جا رہا اور بہت ساری چیزوں سے اوائڈ کر رہا ہے، اس لیے کہ امریکہ خود بھی اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ آج تو یو اے ای کے رولرز نے امریکن پریزیڈنٹ کا فون نہیں لیا، سعودی عرب نے فون نہیں لیا، اب تو یہ سچویشن ہو گئی ہے۔ تو ان حالات کے اندر خواجہ آصف صاحب اور ہمارے بہت سارے اور لوگ ہیں جن کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، آپ تھوڑا حوصلہ پیدا کریں، تھوڑا پاؤں کے اوپر کھڑے ہوں، تھوڑا عزت اور غیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے ہم سب کو، اور کھڑے ہو کے اپنی قوم اور اپنے ملک کے لیے میرا خیال ہے کہ اب ایک رول ادا کرنا چاہیے۔ اس ملک نے ہم کو بہت کچھ دیا، اب ملک ہم سے کچھ ڈیمانڈ کر رہا ہے، تو میرا خیال ہے تحریک عدم اعتماد کو روک کر، ہولڈ کر کے، پہلے اس سارے معاملے کو اس وقت تک چیزوں کو آگے نہ جانے دیا جائے جب تک یہ پروف نہیں ہو جاتا، یہ چیزیں سامنے نہیں آ جاتی اور اس پہ کارروائی آگے نہیں بڑھتی، تب تک یہ مذاق میرے خیال میں بند ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔